अस्सलामुअलैकुम हुब्बे वतन पाकिस्तानियों। आज इमरान खान ने अदालत में सही वक्त पर सही पत्ता खेलकर सबको कश्मकश में मुब्तला कर दिया है। इमरान खान तकरीबन पिछले 1.5 साल से सब्र किए हुए थे। कभी इन पर इल्ज़ाम लगता था कि इन्होंने फराह गोगी को घड़ी बेची, कभी इल्ज़ाम लगता था कि जुल्फी बुहारी ने घड़ी बेची। इमरान खान ने एक दफ़ा फिर उसका सही मौके पर सही जवाब देकर आज अदालत में इस झूठे केस पर एटमी हमला कर दिया कि तोहफे मिलिट्री सेक्रेटरी ने भेजे थे। अब आसिम मुनीर जो है वो नई कश्मकश में मुब्तला हो चुका है, क्योंकि जज को पहले ही इमरान खान के मुतल्लिक जो तफसीलात फराहम की गई थी कि तुमने ये शिक डालकर इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई करनी है। अब जज जो है वो खुद परेशान हो चुका था कि अब मैं उस पुरानी शीट को पढ़ूं कि या नई शीट को पढ़ूं, अब मैं करूं तो क्या करूं। इमरान खान ने अपना केस आज इतने ज़बरदस्त तरीके से पेश किया कि जज होने के बावजूद जो है वो पीडीएम नर्वस हो चुकी है कि किस तरह अब हम इमरान खान के इस बयानिए को मात देंगे। मेजर जनरल वसीम इफ्तिखार चीमा का इम्तहान भी शुरू हो चुका है कि क्या वो हक सच के लिए इमरान खान का साथ देंगे या फिर झूठी गवाही आसिम मुनीर के कहने पर देंगे। लेकिन इस टाइम पर जो तासुर आ रहा है वो यही है कि मेजर जनरल वसीम इफ्तिखार चीमा कभी भी इमरान खान के खिलाफ झूठी गवाही नहीं देंगे, क्योंकि फ़ौज में ये आम तासुर पाया जाता है कि ये कायद इमरान खान को पसंद करते हैं और आज भी इमरान खान के खास बंधु में इनका शुमार किया जाता है। फ़ौज में जो लोग कायद इमरान खान के हक में हैं उनमें से एक मेजर जनरल वसीम इफ्तिखार भी हैं। अब अगर एक मेजर जनरल कायद इमरान खान के हक में गवाही देगा तो फिर केस की क्या वक़्त रह जाएगी, यह वक्त बताएगा। लेकिन इस गवाही को नज़रअंदाज करके अगर इमरान खान के खिलाफ फैसला दे दिया गया तो ये मेजर जनरल की झूठी गवाही सबर करने के अलावा फौज को झूठा कहने के मुतरादिफ भी होगा। अब कंपनी जो है वो पूरी तरह फंस चुकी है। अब करे तो क्या करे। अब नून लीग जो है वो मेजर जनरल वसीम इफ्तिखार चीमा को मुस्तकबिल में आर्मी चीफ बनाने का लालच देकर ताकि किसी भी तरीके से इमरान खान के खिलाफ किया जाए। लेकिन मुझे इस बात का यकीन है कि मेजर जनरल वसीम इफ्तिखार कभी भी बाजवा बनने की कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि जिस तरह बाजवा के अपने ही हाथों से उसकी इज्जत लुट रही है, अब माजी में कोई भी फौजी जो है वो ये सब करने से पहले 100 दफ़ा सोचेगा, क्योंकि इमरान खान तो फौज से प्यार करते हैं, वो इतबार करते हैं। अब इस केस में सबसे अहम गवाह के तौर पर एक हाजिर सर्विस मेजर जनरल को पेश करने का कह दिया है। इमरान खान को यकीन है कि ये वर्दी वाला अपनी वर्दी की लाज रखेगा। लेकिन अब टफ टाइम जो है वो मेजर जनरल के लिए भी शुरू हो चुका है, क्योंकि दूसरी तरफ फैसल वाडा को भी लॉन्च कर दिया गया है। फैसल वाडा का कहना है कि फौज जानती है कि नून लीग ने इंतखाबी सर्वे कराए हैं और नतीजा ये निकला है कि नून लीग को अवामी हमायत हासिल नहीं रही। अब अगर वो फौज की नाफरमानी करते हैं तो फौज के पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, लिहाजा फौज की नाफरमानी के बारे में नून लीग सोच भी नहीं सकती। इसीलिए तो जहांगीर तरीन की पार्टी को आगे लगाया गया था, ताकि अगर नून लीग बगावत करती है और पीपल्स पार्टी तो हमारे पास थर्ड ऑप्शन मौजूद हो। इसीलिए तो मरियम नवाज जो हैं वो साइलेंट मूड पर चली गई हैं। आपको क्या लगता है कि मरियम नवाज आने वाले दिनों में आसिम मुनीर को एक दफ़ा फिर से रगड़ने जा रही हैं? आज पाकिस्तान के लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली, जिनकी शहादत को जो है 1 साल पूरा हो चुका, अल्लाह पाक शोहदा की दर्जात जो हैं वो बुलंद करे। जनरल साहब इन अफसरान में शामिल थे जिनका असल नज़रिया ये था कि फ़ौज को अपने काम से काम रखना चाहिए और वो इस नज़रिए पर आखिरी दम तक डटे रहे। तहकीकात तो नहीं हुई, अब कैसे पता चलेगा कि जनरल सरफराज के साथ हकीकत में हुआ क्या था। ये तो मुद्दे वतन पाकिस्तानी जो हैं वो जानते हैं। और आज आसिम मुनीर के नया बयान जो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है कि अल्लाह उनकी मदद करता है जो खुद अपनी मदद करते हैं, तो जनाब हमें ये कहानियाँ ना सुनाएं
کہ دہشت گرد کون ہیں، کہاں سے آئے۔ ہمارا آپ سے سوال یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنے پیٹ کاٹ کاٹ کر تم لوگوں کو دنیا کی 7ویں بڑی فوج بنایا، پھر آج اتنے عرصے بعد دہشت گرد کہاں سے واپس آئے، اور وہ بھی صرف KPK میں۔ اب سوال پوچھنا تو بنتا ہے، کیونکہ ایک 22 گریڈ کا افسر جو ہے وہ ملک کے سارے فیصلے کرے گا۔ KPK پھر سے لہو لہان ہے۔ جب بھی ملک میں ڈالر ختم ہونے لگتا ہے، KPK خون سے ہولی کھیلنے کا نیا پلان شروع ہو جاتا ہے۔ آپ ہمیں بتائیں گے کہ ہم کس کا گریبان پکڑیں؟ آپ لوگ جو ہمیں کہتے ہو کہ پاکستان کی ایجنسیز جو ہیں وہ دنیا کی ٹاپ سیکرٹ ایجنسیز میں مانی جاتی ہیں، تو وہ ایجنسیز کہاں ہوتی ہیں جب پاکستان میں دھماکے ہوتے ہیں؟ اصل میں آپ کی ساری توجہ تو عمران خان کو ختم کرنے کے لیے لگی ہوئی ہے۔ کون کیا کرتا ہے اس سے تو آپ کو کوئی بھی دلچسپی نہیں، اور آپ اصل میں سب سے بڑا امتحان جو ہے وہ اس ٹائم پر عدلیہ کا بھی ہے۔ عدلیہ جو ہے وہ اس ٹائم پر چپ کر کے بیٹھی ہے، کیونکہ عدلیہ کسی بھی قیمت پر یہ چاہتی ہے کہ عمران خان جو ہیں ان کو ہٹایا جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمر عطا بندیال جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ پچھلے 1.5 سال سے وہ گڈی گڈی کا کھیل کھیل رہے ہیں، اور آج جو یہ خبر آئی ہے تو ہم بندیال صاحب سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ بندیال صاحب 1.5 سال عمران خان نے صبر کیا، تو کیا آپ آج بھی چپ رہیں گے؟ اور آپ نے یہ آج فیصلہ کیوں کیا کہ فل کورٹ بنے گا؟ تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ فل کورٹ کیوں بنانے جا رہا ہے۔ بندیال ستمبر میں ریٹائر ہو رہا ہے، اور اس کے بعد فائز عیسیٰ جو ہے وہ نئے آرمی چیف ہوں گے، اور جب فل کورٹ بنے گا تو بندیال جو ہے یہ ٹاٹا بائی بائی ہو چکا ہوگا۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ بندیال ڈٹ کر کھڑا ہے، میں پہلے دن سے کہہ رہی ہوں یہ وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہا ہے۔ یہ صرف عوام کو تھوڑی سی ٹھنڈی گولی دینے کے لیے اس کو بلایا گیا ہے، تاکہ عوام جو ہے وہ اٹھے نہ، عمران خان کے حق میں کھڑی نہ ہو، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اگر ایک بھی فیصلہ بندیال نے عمران خان کے خلاف دے دیا تو عوام سڑکوں پر نکل آئے گی۔ اسی لیے یہ اسٹریٹجی اپنائی گئی تھی کہ تم عوام کو ٹھنڈی گولی دو، کوئی نہ کوئی فیصلہ عمران خان کے حق میں کرتے رہو، تاکہ عوام جو ہے وہ لسی پی کر سوئی رہے اور سمجھے کہ بندیال ڈٹ کر کھڑا رہا ہے۔ تو بندیال بالکل بھی ڈٹ کر نہیں کھڑا۔ فل کورٹ بنانے کا مقصد یہی ہے کہ یہ ٹاٹا بائی بائی ہو جائے گا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ستمبر میں عمران خان کو انہی عدالتوں میں جو ہے وہ سلاخوں کے پیچھے کیا جائے گا۔ اسی لیے تو نواز شریف واپس نہیں آ رہا۔ نواز شریف اس دن واپس آئے گا جس دن عمران خان جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوگا، اور یہ کام جو ہے یہ ستمبر میں ہی ہوگا۔ تو محب وطن پاکستانیوں، اگر اب بھی ہم نے نہیں جاگنا تو پھر مجھے لگتا ہے کہ شاید بہت دیر ہو جائے گی۔ یہ ملک کو صومالیہ بنانے جا رہے ہیں، اور ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ ہم عمران خان کو مائنس کریں، اور یہ پوری طرح اس پلان میں کامیاب بھی ہو چکے ہیں۔ عمران خان کس کس محاذ پر لڑے؟ وہ ایک عمر رسیدہ شخص کے ہونے کے باوجود اپنی قوم کے ساتھ کھڑا ہے، آپ کو اور مجھے بچا رہا ہے، لیکن یہ وطن اس اکیلے کا نہیں۔ اگر آج ہم اپنے حق کے لیے کھڑے نہیں ہوتے تو یقین مانیے ہماری نسلیں جو ہیں وہ در بدر ہو جائیں گی۔ ان لوگوں کا کیا ہے؟ یہ تو پیسہ لوٹ کر گھسیٹ کر لندن، سوئٹزرلینڈ، اٹلی، پیرس کہیں بھی چلے جائیں گے۔ سوچیں کہ اس مہنگائی میں ہماری فیملیز کا کیا ہوگا جو کہ میڈل کلاس ہیں۔ تو محب وطن پاکستانیوں، جاگو، کیونکہ جو قومیں جاگتی نہیں وہ ماضی کا حصہ بن جاتی ہیں۔ آپ افریقہ کو ہی دیکھ لیجئے، وہاں پر دنیا میں سب سے بڑی معدنیات ہے، لیکن لوگ ذہنی طور پر غلام ہیں۔ تو جب قومیں غلام ہوں تو پھر وہ تباہ و برباد ہوتی ہیں۔